मैंने बोला ओके कैरी ऑन, कहते कि जी आई रियली लाइक हर, आई लव हर। मैंने बोला ओके सो व्हाट, तो कहते हैं कि जी आई वांट टू मैरी हर। तो मैंने बोला इसमें क्या मसला है, कहते हैं कि मेरी उम्र सिर्फ 14 साल है, क्या करूं। मीनिंग ये जो आशिकी का जो भूत है ना, हमें बात है ये पहले कभी किसी बंदे ने नहीं कहा। यहाँ पे जो भी आता है यहाँ पे बड़े बड़े प्रेसिडेंट भी है, वो कहते हैं भाई बाहर खड़े हैं खड़े रहने दें। इन्होंने कहा है कि भाई जो बाहर खड़े हैं वो पहले अंदर आए। पहले भी एकदम वहां तक नहीं ले जाता कि शिर्क कर लो या जिना कर लो, बदकारी कर लो। नो, ही वर्क्स इन अ सटल मैनर। और आदम अलैहिस्सलाम को याद ही आ जाता है, ओहो ये तो मैंने गलती कर दी है, मैंने तो मरना भी है। इनको याद आ जाता है कि मैंने तो कब्र में भी जाना है। इनको याद आ जाता है कि अल्लाह ताला ने गुनहगारों के लिए अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब सारे? इट्स बिलाल इज हियर। सो गाइस नज़ारे कुछ ऐसे हैं कि गाइस रमज़ान चल रहा है। सो सबसे पहले आप ये बताएं कि आप रोज़े रख रहे हैं कि नहीं। उम्मीद है कि आप सब रोज़े रख रहे होंगे। नमाज़ें पढ़ रहे हैं कि नहीं? नमाज़ें पढ़ें, रोज़े रखें। और गाइस मेरे मिनी व्लॉग्स आप देखा करें। आजकल मैं मिनी व्लॉग्स में काफ़ी इंफॉर्मेटिव चीज़ें बता रहा होता हूँ। सो मेक श्योर आप मेरे शॉर्ट्स जो होते हैं शॉर्ट सेक्शन में जाके मिनी व्लॉग्स लाजमी देखा करें। चलें आते हैं राइट पॉइंट पे। सो गाइस सीन कुछ इस तरह है कि आज आ रहे हैं यूथ क्लब मौलवी विद एन एटीट्यूड के एक मेंबर, यूथ क्लब के एक मेंबर जो वहाँ इंस्ट्रक्टर हैं, जिन्हें कहा जाता है अब्बू साद। पहले भी वो आए थे यहाँ पे, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने पहले व्लॉग बनाया था कोई टाइम पहले। तो आज वो दोबारा आ रहे हैं, टाइम मैनेजमेंट पे उनका टॉपिक है। सो जाते हैं वहाँ पे, क्या सीन है ऑडिटोरियम में। और अभी मैं क्लास लेके आऊँ, सीटी स्कैन का मेरा टॉपिक था, वो मैंने पढ़ लिया, तो उसमें मिनी व्लॉग आ जाएगा। सो गाइस मिनी व्लॉग लाजमी देखा करें, ठीक है। सो अभी हम चलते हैं ऑडिटोरियम वाली साइड। तो मैंने उनसे बोला कि यार मेरा कोई साथ शॉट ले लो। ये सोसाइटी वाले एक तो इतना रोते हैं यार, एक शॉट नहीं ले सकते, कहते हैं जी ये रिस्ट्रिक्शन है ये वो। अब देखते हैं कि यार मुझे वहाँ वीडियो साथ बना सकता हूँ कि नहीं, लेकिन दूर से आप लोगों को सारा मैं वो दिखाऊंगा, सारे उनका लेक्चर दिखाऊंगा। सो मेक श्योर व्लॉग आखिर तक देखिएगा और मेक श्योर सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। आप लोग वीडियोस देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते। सो लेट्स गो, क्लास होगी, सो लेट्स गो। चलो आ जाओ। नाउ वेटिंग लिस्ट पे बैठे हुए हैं हम लोग। अंदर सारा लोग हैं, हमें यहाँ बिठा दिया। ये जी आवाम बहुत है यहाँ पे। सीन कुछ इस तरह बैठ चुके हैं, हमें जगह तो मिली नहीं है, तो चलो जहाँ भी मिल गया शुक्र अदा करते हैं। सो आवाम शाम यहाँ पे है ना जान जी, आप बैठो। हम डाउन टू अर्थ लोग हैं, जो मर्जी हैं, लेकिन लेट्स सी यहाँ पे आएंगे सॉरी अब्बू साहब। 55 हो गए अभी तक कोई नामो निशान नहीं है। नामो निशान नहीं है यार यहाँ पे। अब देखते हैं क्या होता है यार। यहाँ पे ड्रेस किया हुआ है, सलवार कमीज पहनी है। तो आपका भाई नॉर्मल आ गया, तो मैंने कहा यार हम भी टोपी शोपी को पहन ले, क्योंकि इस्लामिक सोसाइटी का इवेंट हो रहा है यार। हमें बस मिनी व्लॉग से फुर्सत मिले तब ना। हम आजकल मिनी व्लॉग्स बना रहे हैं, आप देखते हैं हमारे मिनी व्लॉग्स। हाँ मैं देखता हूँ। ज़रा बताएं लास्ट व्लॉग मैंने कौन सा बनाया था? आपने लास्ट वाला नहीं देखा? रमज़ान में नहीं देखता ना, इबादत में मसरूफ होते हैं। अच्छा आप बताएं लास्ट व्लॉग कौन सा देखा था, जल्दी बताएं, मुझे गुस्सा आ रहा है। लास्ट वही देखा था जो आपने रैगिंग वाला बनाया था, उसके बाद मैंने कोई नहीं वो देखा था। कौन सा? यूनिवर्सिटी खाली हो रही थी, पता नहीं क्या था। हाँ क्वाली नाइट थी शायद। क्वाली नाइट थी माशाल्लाह, वो एक साल पहले मैंने बनाया था। कॉन्सर्ट था। हाँ, हाँ, वो मुझे 2 महीने हो गए। मैंने सर्च करके देखा था जिस दिन मेरा एक शॉट आया था बीच में। हाँ मैं वो क्लियर करा रहा था वहाँ को गार्ड्स के साथ में। मैंने कहा जाके व्लॉग देखता हूँ, बस सिर्फ वही देखा। क्या जिस बात व्लॉग में आता हूँ इसमें आया, अगर ये शॉट अगर डाला बीच में तो मैं ये भी देखूंगा। वेरी गुड। जाओ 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 जो शाबाश। वो सब दिमाग आ गई। चलो चलो, तो भाईजान जगह मिल गई है। आवाम देखें सारी बैठी हुई है, फिट हो गया फिर भाई, सब सेट है। जगह नहीं मिली है, मुझसे ली है आपने। नहीं आप भाई हो। तो गाइस अभी आते हैं अब्बू साद भाई, वो आएंगे इस साइड पे, इधर आएंगे देयर प्लेस, ठीक है। तो जब आते हैं तो आपको मिलते हैं। मैं क्या बोला बोल दोबारा बोल। मैं कहा पूरा साल टोपियां कराती हूँ, आज टोपी पहन के आ गए हो आप। मौलवी साहब भी आ गए। बयान नहीं कर रहा। सो गाइस नाउ इवेंट शुरू होने लगा है। मौलवी साहब भी आ गए यहाँ पे, जो हमारे कारी साहब हैं उसके, तो वो भी आ गए। सो लेट्स सी भाई क्या सीन है। लेट्स स्टार्ट। डोडो भाई कैसे हैं आप सब?
تو ہم اپنا سیمینار جو ہے وہ اسٹارٹ کرنے لگے ہیں اب. It is a pleasure to see so many new and familiar faces today in our seminar. Our topic is time management. This seminar is organized by the Islamic Society of Ibadat International University, Islamabad. First of all, we will start with the recitation of the Holy Quran. I would like to invite Hafiz Muhammad Naveed to please come. Abu Saad, an exceptional entrepreneur with a vast professional experience at different corporations. Abu Saad has been successfully running different businesses from his teenage. Pursuing his innate interest and capabilities, he earned his bachelor's degree in business and IT, followed by a master in finance and accounts from the National American University, Sharjah. As a Dubai resident, he was born and bred with all the worldly lavishness. It was through his keen interest in the classical Arabic language that he started understanding the Quran. This proved to be a turning point in the life of Abu Saad. After which he began his direction in the direction of Islam by learning Islamic sciences. He has travelled extensively across Germany, UK, China, Sri Lanka and the Gulf states. Abu Saad is not only a passionate biker and traveller, but also a strong advocate of the need for a balanced life with a healthy mind, body and soul. And this is exactly what he is teaching others as a physical fitness trainer. Also he is a speaker, trainer and counselor at Youth Club. So I would like to invite Abu Saad. Now Abu Saad آنے والے ہیں. Let's see. وہ تو آ چکے ہیں. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا. وعليكم ورحمة الله وبركاته. کیسے ہیں آپ سب ماشاءاللہ؟ الحمدللہ بالکل زبردست. بھوک پیاس تنگ تو نہیں کرتی؟ کینسر سیل مرتے ہیں. اچھا بس میں مینجمنٹ سے پوچھنا چاہتا ہوں کوئی ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ یہاں پہ اٹینڈ کرنا چاہتے ہیں بٹ بیکاز آف ان اپروپریٹ اسپیس وہ نہیں کر پا رہے ہیں؟ یس. اچھا کیا پاسبلٹی بن سکتی ہے وہ ادھر آ کے بیٹھ جائیں اگر ہم مائنڈ نہ کریں؟ آمین. اور ان کو انشاءاللہ بھجوا دیں اف پاسبل انشاءاللہ. کیا بات ہے, یہ انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے. بیچارے جو باہر کھڑے ہیں ان کا کیا ہوگا, انہوں نے کہا سب آ جائیں. کیا بات ہے یار, آئی لائک دیٹ. آگے جا رہا ہے, چلو آ جاؤ آگے چلیں. ساتھ نے یہ کہا ہے کہ جو باہر لوگ کھڑے ہیں نا وہ باہر نہ کھڑے, اندر آئیں. یہ بہت اچھی بات ہے, یہ پہلے کبھی کسی بندے نے نہیں کہا. یہاں پہ جو بھی آتا ہے یہاں پہ بڑے بڑے پریزیڈنٹ بھی ہیں وہ کہتے ہیں بھائی باہر کھڑے ہیں کھڑے رہتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ بھائی جو باہر کھڑے ہیں وہ پہلے اندر آئیں. پہلے بھی انہوں نے یہ بات کی تھی پچھلے ولاگ میں, تو یہ کافی اچھی بات ہے اور ایک انڈرسٹینڈنگ بات ہے. ان سے پتہ لگتا ہے کہ کافی ایک میچور پرسن ہے, سمجھنے والے مطلب ہیں, اور ایک اچھے انسٹرکٹر ہیں یوتھ کلب میں. سو آئی لائک دیٹ. ان کی نیچر اچھی لگی مجھے, تو میرے بھی کوشش ہے کہ میں آگے نکل جاؤں تاکہ میں ولاگ اچھا کر سکوں. سو لیٹس گو. الحمدللہ جی, آئی وانٹ ٹو اسٹارٹ ود دس مائنڈ سیٹ کہ کبھی کبھار نا آپ اپنی لائف میں بڑی بیزی ہوتے ہیں اور اس کو آپ ایسے سمجھیں کہ آپ کچھ ایسے کام کر رہے ہیں جو شاید اتنے نیسیسری نہیں ہیں آپ کے لیے, اور کوئی بندہ آ کے آپ کو تھپکی دے اور آپ کو جو ہے ریمائنڈ کروائے کہ یار کیا کر رہے ہو, تمہارا مقصد تو کچھ اور تھا, تمہیں کسی اور کام میں بیزی ہونا چاہیے تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ رمضان کا مہینہ ہمیں بار بار یہ ریمائنڈ کرواتا ہے. جب بندہ روزے سے ہوتا ہے اور ابھی مغرب کا وقت قریب آ چکا ہے, اس کے سامنے پانی کا گلاس پڑا ہوا ہے, وہ پانی کا گلاس اس کے لیے حرام ہے کنزیوم کرنا. لیکن جیسے ہی مغرب کی اذان ہو جاتی ہے وہی پانی کا گلاس اس کے لیے حلال بن جاتا ہے. ناٹ اونلی حلال بٹ اٹ از ریکمینڈیڈ فار ہم ٹو بریک ہز فاسٹ ود دیٹ گلاس آف واٹر. یعنی اس کے لیے مستحب ہے کہ وہ اپنے روزے کو اس پانی کے گلاس سے جو ہے بریک کرے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے ہو گیا, کوئی چیز جو ابھی تھوڑی دیر پہلے حرام تھی وہ حلال کیسے ہو گئی, حالانکہ چیز بھی وہی ہے. تو آپ کا ذہن کیا کہتا ہے, what would be your answer? I want you to participate inshallah. I know ہم سب روزے سے inshallah, تو I want this to be little bit interactive. جی
Time, okay. God allows us. क्योंकि अल्लाह ताला ने इस टाइम में कहा है कि look at दुनिया में बॉयज आपने डरना नहीं, आपने भी जवाब देना, ठीक है जी। रूल्स की वजह से एक मैं आंसर ढूंढना चाह रहा हूं, मुझे मिल नहीं रहा। Patience. प्लीज। पेशेंस, अभी यहाँ से कोई आवाज आई, फिर से बताइएगा पेशेंस, जी। हाँ, करीब करीब जवाब है। देखिए इसका सिंपल जवाब पता है क्या है? बिकॉज अल्लाह सेड सो, फुल स्टॉप, नो इफ्स एंड बट्स। और ये कितनी जबरदस्त बात है कि जब आप अपनी जिंदगी गुजार रहे होते हैं, कभी कभार ना कंफ्यूजन होती है कि यार ये हलाल क्यों है, ये हराम क्यों है, लॉजिकल इसका पर्सपेक्टिव क्या है वगैरह। वी एज बिलीवर्स वी हैव टू अंडरस्टैंड कि जब आप कहते हो ना कि आप मुसलमान हो, आप एक कॉवेनेंट के अंदर आ जाते हो, आप ये साबित करते हो अपने एक्शन से कि अब मैं अपनी डिजायर्स के मुताबिक काम नहीं करूंगा, जो मेरे रब कहेंगे मैं वैसे करूंगा, जो मेरे रब ने मुझे हलाल बता दी है कि ये चीज हलाल है तेरे लिए, मैं वो जो है वो करने लग पड़ूंगा, और जो चीज मेरे लिए हराम है जो मेरे रब ने मुझे बताई उससे मैं रुक जाऊंगा। दिस इज व्हाट यू कॉल अ रियल मुस्लिम। यानी कितनी जबरदस्त बात है कि रमजान में आपको दोबारा जो आपका मेन टारगेट था, गोल था, वो आपको रिमाइंड करवाया जाता है। और आज मैं तकवे के हवाले से कुछ ना कुछ बात भी करूंगा। यू नो, आई एम गोइंग टू गिव यू अ गेज जिससे आप एनालाइज कर सकते हैं कि आप अभी कहां पे खड़े हैं। जब आप अपनी गाड़ी या अपनी बाइक को लेके जाते हैं वो हवा वाले के पास, तो वो जब गेज से चेक करता है, दो चीजें होती हैं। नंबर वन, एक तो वो चेक करता है कि टायर का प्रेशर क्या है, वेयर आर यू स्टैंडिंग राइट नाउ, और फिर जितनी कमी होती है फिर उसको वो फुलफिल करता है, उतनी जो है एयर प्रेशर डाल देता है उसके अंदर। तो दो चीजें होती हैं। तो गेज आपके सामने रखने का मकसद ये है कि हर बंदा देखे, rather than pointing fingers on others कि यार ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, अपने आप को देखिए कि मेरे अंदर इस वक्त कितना तकवा है, एंड व्हाट इज द डिजायर्ड तकवा, राइट। ये दो चीजें होंगी इंशाल्लाह। और जब हम कहते हैं ना कि हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के अंदर तकवा होता है, बट एज आई सेड देयर आर डिफरेंट लेवल्स। हर मुसलमान कोशिश करता है शिर्क से बचने की, अल्हम्दुलिल्लाह ये भी तकवे का एक लेवल है, बट दिस इज द बेसिक वन। एक इसके ऊपर का तकवे का लेवल है, वो ये कि अल्लाह ताला बताते हैं ये वो मुत्तकून हैं जो बड़े गुनाह हैं उनसे बचते हैं, और जन्नत इनके लिए तैयार की गई है उइद्दत लिलमुत्तकीन। और इनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इनकी जो क्वालिटी है, जैसे मैंने आपको बताया, वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अनफुसहुम ज़करुल्लाह, कि ये वो लोग हैं जब इनसे कोई फाहिशा हो जाता है। और फाहिशा का मतलब यहां पे उलमा बयान करते हैं द मेजर सिंस, गुनाह कबीरा। हमारे यहां ना एक ये भी पर्सपेक्टिव है कि जब हम मुत्तकियों की बात करते हैं ना, इट इज एज इफ दे आर सुपर ह्यूमंस, वो कभी गुनाह नहीं करते, गुनाह के पास नहीं जाते, और बहुत ही यानी तकवा और ये वो ऐसा नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुत्तकून की एक कैटेगरी ये भी है कि उनसे बड़े गुनाह हो जाते हैं, बट देयर इज अ डिफरेंस गाइस। डिफरेंस ये है कि जैसे ही उनसे बड़ा गुनाह हो जाता है, ज़करुल्लाह, ये अल्लाह को याद करते हैं, ये पहचान लेते हैं कि हमसे ये गलती हुई है। और यहां पे एक और चीज आप नोट करेंगे, जो शख्स साल गुजर जाते हैं, वो नमाज नहीं पढ़ता, मस्जिद की तरफ नहीं जाता, या कोई ऐसा शख्स है जो साल एक ही पर्टिकुलर गुनाह में इन्वॉल्व है, then there is a big question mark, वो इस कैटेगरी में नहीं आएगा। ये वो कैटेगरी है मुत्तकियों की जो बड़े गुनाह जब हो जाएं, यानी ये इनकी हैबिट नहीं है, अगर इन्फ्लुएंस में या इमोशंस के बहाव में आके, एक्सटर्नल फैक्टर्स के बहाव में आके अगर ये गुनाह कर ही लेते हैं, बड़े गुनाह, ये अल्लाह को याद करते हैं, दोबारा पलटते हैं अल्लाह ताला की तरफ। एंड दिस इज द हायर लेवल देन द फर्स्ट वन। और इससे ऊपर की भी एक कैटेगरी है, और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हमें इस कैटेगरी 1 में बनाए। फरमाते हैं सूरह अल-अराफ में, इन्नल लज़ीना तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफुम मिनश शैतानी तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून। ये वो मुत्तकीन हैं कि जब इनसे छोटे गुनाह होते हैं, और इसकी क्या इंडिकेशन है, लफ्ज जो इस्तेमाल किया गया, आई वांट यू टू फोकस ऑन मस। मस का मतलब होता है टू टच,
یعنی شیطان ان کو صرف ٹچ کرتا ہے سلائٹلی. اور طائفہ اس کو آپ ایسے سمجھیں کہ جب آپ طواف کرتے ہیں خانہ کعبہ کا, یہ آپ سلو موشن میں کرتے ہیں یا آپ کی پیس تیز ہوتی ہے؟ آپ کی پیس تیز ہوتی ہے ایکچولی, رائٹ. ہمارے نبی نے فرمایا کہ طواف جب کیا کرو تو تھوڑا تیز تیز کیا کرو, رائٹ. تو یہاں سے دو چیزیں سامنے آ گئی, ایز اف کہ دیر آر ٹو فائٹرز, اور ایک بندے نے دیکھا کہ اس نے بلنک کیا, جیسے ہی وہ بلنک کرتا ہے وہ اس کو جو ہے پنچ دے دیتا ہے, رائٹ. تو وہ بڑا ایک سلائٹ مومنٹ ہوتا ہے, بریف مومنٹ ہوتا ہے. تو یہ متقین وہ ہیں کہ جب یہ گناہ صغیرہ کر لیتے ہیں, یعنی شیطان ان کو چھوتا ہے, یہ اسی وقت ہی کیا کرتے ہیں, تذکروا, ان کو یاد آ جاتا ہے, ان کو یاد ہی آ جاتا ہے, اوہو یہ تو میں نے غلطی کر دی ہے, میں نے تو مرنا بھی ہے. ان کو یاد آ جاتا ہے کہ میں نے تو قبر میں بھی جانا ہے. ان کو یاد آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گناہگاروں کے لیے جہنم بھی بنائی ہے. اور ان کو یاد آ جاتا ہے کہ اگر میں نہ روکا, the body parts which I have been blessed with, my eyes, my ears, my tongue, my hands or my leg, آج تو یہ میرے کنٹرول میں ہے, میں جیسے جیسے ان کو استعمال کرتا رہتا ہوں, but the time would come, my mouth will be sealed and these body parts will speak to Allah. یہ کہیں گے اے اللہ یہ ہم سے یہ کام کروایا کرتا تھا. تذکروا, ان کو یاد آ جاتا ہے. فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ, اور یہ دیکھنے لگ پڑتے ہیں, ان کی جو ویژن ہے نا بڑی کلیئر ہو جاتی ہے اس کے بعد. And I'm a student of Arabic language. آپ سے ایک سوال کروں گا. مبصرون, پلیز ہیلپ می آؤٹ, مجھے یہ بتائیں کہ یہ کیا ناؤن ہے کہ ورب ہے, اگر آپ نے کوئی تھوڑی بہت عربک گرامر پڑھی ہو. مبصرون, اینی ون؟ ماشاءاللہ, الحمدللہ, یعنی مجھے ایویڈنس مل گیا ہے. دیکھیں, the linguists they say, there are nouns and verbs, and I can assure you, یہاں پہ میں گرامر کی کلاس نہیں کرواؤں گا انشاءاللہ, گھبرائیے نہیں. What I'm trying to say here is کہ جب ہم verb کی بات کرتے ہیں تو it has limitation. verb یا تو past کے بارے میں کچھ بات بتائی جا رہی ہوگی, یا present یا future کے بارے میں. it is time bound. جو noun ہوتا ہے, noun میں کوئی باؤنڈ نہیں ہوتا ٹائم کے حوالے سے, that is limitless. تو مبصرون کا مطلب اس لیے یہاں پہ استعمال کیا گیا کہ یہ ان کی ہمیشہ سے عادت ہے ایسے کہ اگر یہ چھوٹے گناہ بھی کر لیتے ہیں, یہ it's a wake up call for these people, اور ان کی ویژن کلیئر ہو جاتی ہے. یہ وہ بندے ہیں جو ہیبیچول اچھے کام کرتے ہیں, ان کی ہیبٹ بن چکی ہوتی ہے. اور جب آپ نوٹ کرتے ہیں نا کہ جو بندہ کہتا ہے کہ جی مجھے بڑی بری عادت لگی ہوئی ہے کسی بھی پرٹیکولر چیز کی, وہ بری عادت ایک دن میں نہیں لگ جاتی. لیٹس سے کہ ایک ایسا بندہ ہے, اس کے فرینڈ سرکل میں لوگ اسموکنگ کرتے ہیں بہت زیادہ, اور جب خود تو نہیں کرتا لیکن جب وہ اپنے فرینڈ سرکل میں جاتا ہے, دس پرسن از آلریڈی کنزیومنگ سیکنڈ ہینڈ اسموک, آلریڈی اس کے اندر دھواں جا رہا ہے. اور اگر وہ اسی کمپنی میں رہتا ہے تو ہو سکتا ہے ایک ہفتے بعد وہ کہے گا یار مجھے بھی ذرا سگریٹ دے دو, میں بھی ذرا کنزیوم کر لیتا ہوں. اور پھر if he is consistent in this circle, ہو سکتا ہے کہ ایک ایسا وقت بھی آ جائے کہ ایک دو ڈبیاں ختم کر دے. تو بعد میں یہ بندہ کیا کہتا ہے سب کچھ ہونے کے بعد, یار میری بری عادت لگ پڑی ہے مجھے, I am addicted to it. اسی طرح جیسے بندے بری عادتیں ڈیولپ کرتے ہیں, بندہ اچھی عادتیں بھی ڈیولپ کر سکتا ہے. یہ بندے ہیبیچول اچھے کام کرتے رہتے ہیں یہاں تک کہ these people are addicted to do good deeds. اللہم اجعلنا منہم, اللہ تعالیٰ ہمیں لوگوں میں شامل فرمائے. اور یہ اتنے خوش نصیب لوگ ہیں, شیطان ان لوگوں سے ڈرتا ہے. یہ لوگ شیطان کے ناک میں دم کر کے رکھتے ہیں. وہ کیسے؟ اگر ان سے کوئی چھوٹا گناہ بھی ہو جاتا ہے, یہ اپنی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتے ہیں اور پھر دیکھتے کتنے پیسے پڑے ہیں, جا کے کسی مسکین فقیر کو دے دیتے ہیں کہ چلو اس بہانے میرے گناہ معاف ہو جائیں گے. اور کرتے کیا ہے کہ وضو کرتے ہیں, مصلی بچاتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, نفل پڑھ کے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتے ہیں. اللہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا, اے اللہ ہاؤ کین آئی سلپ, میں کیسے بھول گیا کہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. اور شیطان ان کا منہ دیکھتا رہتا ہے کہ یہ کیا بات ہوئی, میں تو اس کو گناہ کروانا چاہتا تھا, یہ تو نیکیوں میں اور بڑھتا جا رہا ہے. یعنی ایک گناہ کے بدلے اس نے تو 10 نیکیاں کر لی ہے. تو شیطان باقی 11 مہینے ایسے بندوں سے ڈرتا ہے. اور یہ
वेक अप कॉल है, ये अपॉर्चुनिटी है मुझ जैसे नालायकों के लिए. आई नीड यू टू फोकस प्लीज. ये हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है कि ए मेरे बंदो, अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं, मैंने तुम्हें ये महीना अता किया है. यू हैव 30 days. इट्स अ बूट कैंप फॉर यू. यू कैन ऑल्सो डेवलप गुड हैबिट्स. अगर तुम ऐसा कर लोगे तो इससे उम्मीद है बाकी 11 महीने भी तुम्हारे अच्छे गुजरेंगे. उमर बिन खत्ताब के बारे में आता है ना कि when he was coming to the prophet अलैहि सलाम, तो हमारे नबी ने क्या कहा, ईहन लक या इब्न खत्ताब मा लक़ियक शैतान फी फज्जिन इल्ला सलक फज्जिन गैर फज्ज. एकदम वहां तक नहीं ले जाता कि शिर्क कर लो या जिना कर लो, बदकारी कर लो. नो, ही वर्क्स इन अ सटल मैनर. और आदम अलैहि सलाम के साथ भी उसने ऐसे ही किया कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहि सलाम को हो सकता है कि बंदा हाय से अपनी बात स्टार्ट करे, और जो भी आपको न्यूज में नजर आता है कि जी फलां ने बदकारी कर ली या फलां ने बदफेली करने के बाद किसी को कत्ल कर दिया, मर्डर कर दिया, इट ऑल हैपेंड विद हाय. राइट? कोई बंदा ये आर्ग्यू कर सकता है कि जी व्हाट्स हार्म इन सेइंग हाय टू द अदर पर्सन. राइट? या अगर बंदे का थोड़ा सा ईमान इस्लाम है तो वो सलाम वालेकुम कह के अपनी कन्वर्सेशन स्टार्ट कर देगा. लेकिन देखते ही देखते हाय कन्वर्ट्स टू हाई फाइव्स. राइट? उसके बाद कैंटीन्स में मुलाकात होती है. बाय द वे नाइस ड्रेस, कहां पे रहते हो, सोशल मीडिया, यू नो, दिस इज हाउ इट स्टार्ट्स. और उसके बाद जो है हो सकता है कि कहीं लंच और डिनर और ये वो सारी चीजें भी हो रही होती हैं, प्राइवेट मीटिंग्स भी हो रही होती हैं, और फिर बंदा उस जगह पे पहुंच जाता है जहां पे उसको नहीं पहुंचना चाहिए. बट ट्राई टू रियलाइज ऑल ऑफ दैट स्टार्टेड विद व्हाट? इट स्टार्टेड विद, यू नो, इनोसेंस. एक्चुअली बंदे की हो सकता है कि वैसी जो है सोच ना हो, माइंडसेट ना हो, और हो सकता है कि आप ये कहें कि अबू साद व्हाई आर यू टेलिंग अस दिस. हमारे ना एक इवेंट था, तो हम लोग जहां भी इवेंट करते हैं तो वहां पे काउंसलिंग डेस्क भी होते हैं. तो देयर वाज दिस ब्रदर हु केम अप टू मी हु सेड कि अबू साद आई नीड 5 minutes ऑफ योर्स. मैंने बोला ठीक है आप बैठें, क्या चाहते हैं. तो कहता है कि ब्रदर यू नो देयर इज अ गर्ल इन माय क्लास. जब उसने ये स्टेटमेंट की ना मुझे अंदाजा होगा कि अभी कन्वर्सेशन कहाँ जाएगी. तो कहता है कि मैंने बोला ओके कैरी ऑन. कहता है कि जी आई रियली लाइक हर, आई लव हर. मैंने बोला ओके सो व्हाट. तो कहता है कि जी आई वांट टू मैरी हर. तो मैंने बोला इसमें क्या मसला है. कहता है कि मेरी उम्र सिर्फ 14 साल है, क्या करूं. मीनिंग ये जो आशिकी का जो भूत है ना, हमें जैसे ही टीनेज में बंदा पहुंचता है ना उसको उसके ऊपर ये जो है भूत चढ़ जाता है. एक पेरेंट्स थे, उन्होंने ना मुझे कॉल की और कहा कि जी हम चाहते हैं कि आप हमारे ना बेटे से बात करें, उसकी तबीयत ठीक नहीं है. तो मैंने उस लड़के से बात की तो उसकी उम्र तकरीबन 17 साल थी. 17 साल, यू नो, दीज आर किड्स एक्चुअली, राइट? 14, 15, 16, 17 साल. मैं उसके अल्फाज नहीं भूल पाया अभी तक. वो कहता है कि अबू साद आई फील एज इफ आई हैव नो पर्पस इन माई लाइफ. यानी मायूसी का आप आलम देखें कि आई वॉन्ट टू एंड माई लाइफ. और मैंने जब बातें जो है उससे निकलवाई, पता ये चला कि ही वॉज इन टू अ रिलेशनशिप एंड द रिलेशनशिप स्टार्टेड perhaps when he was 14, यानी 3 साल पहले जो है उसका रिलेशनशिप चला. एंड इवेंचुअली द गर्ल डिश्ड हिम. सो सैड. आपको पता है वो उनके पेरेंट्स ने मुझे क्या बताया हुआ था? अबू साद हमारे बच्चे की जिंदगी बचा लें, इसने मल्टीपल टाइम सुसाइड कमिट करने की कोशिश की है. इट्स नॉट दैट फनी एज इट सीम्स टू बी, राइट? तब क्या हुआ उसके बाद? एक और वाकया मैं आपको बताता हूँ. I have, you know, a doctor friend इधर इस्लामाबाद में ही. उनकी ना कुछ अरसा ड्यूटी लगी थी इमरजेंसी डिपार्टमेंट में. तो कह रहे थे कि एक रात को ना हम बस बैठे हुए थे तो ऑल ऑफ अ सडन ना एक पूरी फैमिली आती है और एक नौजवान स्ट्रेचर के ऊपर लेटा हुआ था और परहैप्स शायद वो आखिरी सांसें ले रहा था, गैस्प कर रहा था, सांस लेने की कोशिश कर रहा था, सांस नहीं आ रही थी. तो मैंने ज़रा काफ़ी उसको प्रेशर डाला ताकि उसकी सांस जो है ना दोबारा ज़रा कंटिन्यू हो. तो कोई जो है फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था. तो जो मेरे सीनियर डॉक्टर थे वो मेरे पास आके मुझे कान में कहते हैं कि देखो इतनी मेहनत ना करो, दिस बॉय इज़ नॉट गोइंग टू सर्वाइव नहीं कर सकेगा. और कहते हैं कि ये अच्छा खासा हैंडसम, यानी अच्छा खासा हेल्दी, और मैं इसको ऐसे देखी मुझसे रहा नहीं गया.
آپ امیجن کریں وہ کہتا ہے کہ میں جب ڈسکشن کر رہا تھا آپس میں وہ لڑکا وہاں پہ تڑپ رہا ہے, nobody is taking care of that person, تو میں نے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اس کے پاس میں گیا اور میں اس کے کان کے پاس جا کے اس کو میں نے کہنا شروع کر دیا لا الہ الا اللہ پڑھ لے, لا الہ الا اللہ پڑھ لے. کہتا ہے کہ یہ سچویشن آدھا گھنٹہ چلتی رہی. آدھے گھنٹے کے بعد اس لڑکے نے ایک لمبی ٹھنڈی سانس لی اینڈ دین ہی ڈائیڈ. اور بعد میں ان کے جو فیملی ممبرز آئے تھے ان سے پتا چلا اس کا بھی کسی کے ساتھ افیئر تھا, اینڈ اٹ واز دا لو, فیلڈ لو ریلیشن, اینڈ دیٹس ہاؤ ہی کنزیوم پوائزن اور اس نے اپنی زندگی کو ختم کر دیا. Dear brothers and sisters, there is a purpose of telling these stories to you. When you invest your emotions, جب آپ اپنا ٹائم انویسٹ کرتے ہیں, آپ وہ کام کرتے ہیں جس کی آپ کو پرمیشن نہیں ہے, تب یہ پرابلمز آتی ہیں. اور آپ کو پتا ہے اسٹڈیز ہمیں بتاتی ہیں کہ 69% of love marriages they fail. 69% of love marriages they fail. یعنی اگر پسند کی بندہ شادی کر رہا ہے تو پھر فیل کیوں ہو رہی ہے؟ آپ کو کیا جواب ہوگا؟ اوکے, ایک تو بات یہ تو فیکچوئل ہے کہ جو چیز یا جو ریلیشن شپ حرام پہ اس کی فاؤنڈیشن ہوتی ہے برکت اٹھ جاتی ہے. اوکے, پوائنٹ نمبر 1. واٹ ایلس؟ دس از آلسو ٹرو کہ جو پرائیویسی ہسبینڈ وائف کے درمیان میں ہونی چاہیے وہ شادی سے پہلے ہو جاتی. ٹرو. What else? اچھا, ٹاک کرنا یہ تو چلے بات ہے, لیکن بات ایسے کرنے کی جیسے دونوں سائڈ جو ہے نا وہ فرشتوں کی کوئی ایک نیکسٹ لیول ہے, رائٹ؟ ان سے بڑھ کر کوئی پائس بندہ ہے ہی نہیں, یعنی ایک پھول جھڑ رہے ہوتے ہیں, رائٹ؟ شاید پیرنٹس سے کبھی اتنی اچھی مزاج کے ساتھ بات نہیں کی ہوگی, لیکن when you are with that person اتنی اچھی پیاری باتیں چل رہی ہوتی ہیں. شاید کبھی کپڑے زندگی میں نہیں پہنے وہ جوڑا اس وقت نکل آتا ہے جب ملنا ہے, اور ڈبکی لگا کے آتے ہیں پرفیوم میں اور پھر آ کے جو ہے ملاقات کرتے ہیں, رائٹ؟ یعنی پرسونا ایسا دیا جاتا ہے دونوں سائڈ سے کہ وی آر دا بیسٹ پیپل لیونگ آن دا فیس آف دس ارتھ. لیکن یہ جو پرسونا بنا کے رکھتا ہے نا بندہ, جیسی ہی شادی ہو جاتی ہے تو بیوی صاحبہ کو پتا چلتا ہے کہ پرنس چارمنگ خراٹے بھی مارتے ہیں. ہسبینڈ نے فرسٹ ٹائم سنڈریلا کو وداؤٹ فلٹر دیکھا ہوتا ہے اس میں. شادی سے پہلے تو دنیا جہاں کے فلٹرز لگے ہوتے ہیں نا, یہ والا وہ والا, جو پرو لیول ہوتے ہیں جو پرچیز کرنے پڑتے ہیں, کئی لوگ وہ بھی خرید کے جو ہے نا چلو لگا دو, چلنے دو, جانے دو. That's why 69% of love marriages they fail. اور سوالات بھی بڑے پیارے پیارے ہم کرتے ہیں شادی سے پہلے چیک کرنے کے لیے. اچھا بائی دا وے, which color do you like? Purple. Oh, میرا بھی یہ فیورٹ کلر ہے. شادی جمے گی. دیکھیں, اگر آپ کا یوزر نیم پگلی_ لڑکی ہے, you are not ready for marriage. If your username is gamer007, you are not ready for marriage, guys. اگر آپ کی راتیں فورٹنائٹ, PUBG, نیٹفلکس سے گزر رہی ہیں, you are not responsible enough کہ آپ کی شادی ہو. اور ہمارے ہاں نا بالی ووڈ کا ایک بھوت بھی چڑھا ہوتا ہے کہ دیکھا ہمیں پتا تھا کہ ہمارے پیرنٹس نہیں مانیں گے. وہ ہے نا کہ اس میں ایک آپ کو پرسونا دیا جاتا ہے کہ فادر تو ویلن ہوتا ہے, ویلن فگر ہے, رائٹ؟ تو what we have to understand کہ جہاں پہ اسلام بیریئر لگاتا ہے کہ اس طرف نہ جاؤ, آپ کو آلٹرنیٹ بھی عطا فرماتا ہے, رائٹ؟ اس کا آلٹرنیٹ بھی ہے, وہ ہم انشاءاللہ اگر QA سیشن کا موقع ملا تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو we have to realize guys, کبھی کبھار نا شیطان, جیسے میں نے کہا, وہ بڑے طریقے سے بندے کو جو ہے نا ڈیویٹ کرتا ہے اور اس کی زندگی کو تباہ کر دیتا ہے.